जब तक इस धरती पर एक कलिमा वाला जिंदा रहेगा, खुदा की कसम वो अपनी शरीयत पर अमल करता रहे। हम कल भी अपनी शरीयत पर अमल करते थे, आज भी करते हैं, इंशाअल्लाह रोज़े क़यामत तक करते रहेंगे। कल भी अपनी शरीयत के लिए सूली पर चढ़ते थे, कल भी अपने देश की आज़ादी के लिए सूली पर चढ़ते थे, आज भी चढ़ सकते हैं। तोपों और टैंकों का मुकाबला आज भी कर सकते हैं, बारूदी शोलों से झुलस सकते हैं, लेकिन हम अपने मजहब व मिल्लत और दीनों धर्म पर जर्रा बराबर आंच नहीं आने दे सकते। अरे मजलूम सही मजबूर नहीं है, अरे मजलूम सही मजबूर नहीं है। अगर शरीयत पे आंच आई तो बाबा हम भी जिद पे आ जाएंगे। सरजमीन हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा और गुलिस्तान हिंद का पत्ता पत्ता और बूटा बूटा इस बात पे शाहिद है कि हिंदुस्तान की मुकद्दस सरजमी पे जब तन के गोरे मगरमन के काले यानी अंग्रेजों का नापाक साया पड़ा और अपनी शातिराना वायाराना चालों से यहाँ के मालिक बन बैठे, तो सबसे पहले आलमे बगावत हमने बुलंद किया। रास्ते की गुर्बतों दूरी से बेफिक्र, राहों के खतरात से बेफिक्र होकर मुल्क की आज़ादी की तलाश में हमने फांसी के फंदों को चूम कर मंजिल का निशान पूछा। तो कभी मुल्क की आज़ादी के लिए हमने अपने जिस्मों को लहू लहान कर आग के अंगारों में जाना पसंद किया। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने जिस्मों को टुकड़े टुकड़े कराया। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने जिस्मों को तोपों पर डालकर और यूं ही हवा में उड़ा दिया। इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी माँओं और बहनों को कुर्बान कर डाला। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने जिस्मों को खाक में मिला दिया। हमारे आबा व अजदाद ने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने सरों को दरख्तों पर लटकाना गवारा किया, लेकिन अंग्रेज कुत्तों के सामने अपने सरों को झुकाना गवारा नहीं किया। गोया के बड़ी कुर्बानियों के बाद हमारा मुल्क अंग्रेजी इक़्तिदार से आज़ाद हुआ और हमारे आबा व अजदाद ने बहुत सोच समझ कर ये जमहूरियत का रास्ता इख्तियार किया ताकि मुख्तलिफ मज़ाहिब व अदियान और नज़रियात व अक़ायद के करोड़ों हिंदुस्तानी आज़ादी की हकीकी दौलत से सरफराज हो सके। लेकिन दोस्तों, आज़ादी के बाद वतन के लोग यूं मिले हमसे जैसे बेहिस बाप कोई दूसरी शादी के बाद। आपको यकीन नहीं है तो आप तारीख के औराक को उठाइए और उनके पन्नों को उलट कर देखिए कि आज़ादी के बाद से मुसलमानों के साथ किस तरह का रवैया इख्तियार किया गया, जुल्म व इस्तबदाद के कैसे कैसे हथियार इस्तेमाल किए गए। कभी गोरखछक के नाम पर मोहम्मद अखलाक का कत्ल किया जाता है, तो कभी मुजफ्फरनगर में हमारी माँ और बहनों को गाजर और मूली की तरह काट कर फेंक दिया जाता है, तो कभी गुजरात के अंदर हमारे छोटे छोटे मासूम बच्चे को यूं ही तोपों टैंकों और गोलियों से भून दिया जाता है। यह है जुल्म व इस्तबदाद की तारीख और पूरी दुनिया जानती है गुजरात के दंगे को। लेकिन दोस्तों, ईवान हुकूमत तक मैं ये बात पहुंचा देना चाहता हूं कि याद रखो, अरे फिरका परस्त ताकतों, इत्तेहाद के दुश्मनों, सेकुलरिज्म के नाम पर अपनी सियासत की रोटियां सेकने वालों, कान खोल कर सुन लो कि जब तक इस धरती पर एक कलिमा वाला जिंदा रहेगा, खुदा की कसम वो अपनी शरीयत पर अमल करता रहेगा। हम कल भी अपनी शरीयत पर अमल करते थे, आज भी करते हैं और इंशाअल्लाह रोज़े क़यामत तक करते रहेंगे। और हाँ, इस बात को अपने दिलो दिमाग में याद रखो कि हम कल भी अपनी शरीयत के लिए सूली पर चढ़ते थे, हम कल भी अपने देश की आज़ादी के लिए सूली पर चढ़ते थे, आज भी चढ़ सकते हैं और तोपों और टैंकों का मुकाबला आज भी कर सकते हैं, बारूदी शोलों से झुलस सकते हैं, लेकिन हम अपने मजहब व मिल्लत और दीनों धर्म पर जर्रा बराबर आंच नहीं आने दे सकते। अरे मजलूम सही मजबूर नहीं है हम, अरे मजलूम सही मजबूर नहीं है हम। अगर शरीयत पे आंच आई तो बाबा हम भी जिद पे आ जाएंगे। दोस्तों, आज हमारे मुल्क हिंदुस्तान में क्या हो रहा है? हर तरफ साजिशें, हर तरफ साजिशें। इसलिए मैं ये बात बिल्कुल पहली बोल देना चाहता हूँ कि याद रखो कि ऐसे जो फिरका परस्त ताकतें हैं, यकीनन वह आटे में नमक की तरह है।
لیکن ان کی وجہ سے ہندوستان کا ماحول خراب ہو رہا ہے. اس لیے ہم تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائیوں کو چاہیے کہ ایسے آستین کے زہریلے سانپوں کو نکال کر کچل ڈالے اور ملک کے بقا کی فکر کرے اور قوم ملت کے اندر اپنے ہیرے کو تراش کرے اور وہ نوجوانوں کو نکالے جو ملک سے محبت کرتے ہیں, جو دیش سے الفت رکھتے ہیں, بغض نہیں رکھتے, عداوت نہیں رکھتے, کینہ اور کپٹ نہیں رکھتے. میرے عزیز ساتھیوں اور دوستوں اور عزیز بچوں, آج یہ ملک ہندوستان میں یہ سازشیں رچی جا رہی ہے کہ مسلمان اس ملک سے اتنی محبت کیوں کرتا ہے, مسلمانوں کو اس ملک سے آخر اتنی محبت کیوں ہے. ارے بابا, ہم کیوں نہ ملک سے محبت کرے, جیتے جی بھی کرتے ہیں اور مرتے دم تک کرتے رہیں گے. اور محبت کی سڑے بگٹ کسی کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے جاہل, ناگوار اور کمینہ اور کمبخت سے لینے کی ضرورت نہیں ہے. ملک سے محبت کا طریقہ ہمیں قرآن نے سکھایا ہے, ناولوں سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ملک سے محبت کا طریقہ ہمیں پروفیٹ محمد نے سکھایا ہے, کسی گوار کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے جاہل اور کمینہ سے لینے کی ضرورت نہیں ہے. سامعین معظم, اور بعض لوگ وہ ہے جو یہ کہتے ہیں ہندوستان کا مسلمان اس ملک سے محبت نہیں کرتے. ارے اگر آپ تاریخ کو بھول چکے ہو تو تاریخ کے پنوں کو اٹھاؤ اور اس کے اوراق کو کھول کر دیکھو کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے 93 کے جلسے سے خطاب ہو کر فرمایا تھا کہ اگر کوئی بڑا سے بڑا شخص بھی آ کر کہے کہ ابوالکلام ہندوستان کو آزادی کل مل جائے گی, مگر شرط یہ ہے کہ تم ہندو مسلم پریم, یکتا اور محبت کی باتیں کرنا چھوڑ دو. کلام نے کہا کہ میں ایسی آزادی کو لات مارتا ہوں, مجھے ایسی آزادی کی ضرورت نہیں. ارے مجھے تو ہندوستان کے اندر ہندو مسلم کی پریم, محبت, اتحاد, الفت اور بھی تمام چیزیں چاہیے جو الفت کے دعوے دار ہیں, جو الفت سے ریلیٹڈ ہے. یہ پیغام دیا ہم نے ملک کو. لیکن آج یہ فرقہ پرست طاقتیں ہمیں بدنام کرنے میں لگی ہے. کبھی مدارس پہ ISI کا اڈا ہونے کا الزام, تو کبھی مدارس کے اندر چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جنہیں دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں, جن کو اپنے اللہ اور رسول سے محبت ہوتی ہے, جنہیں کتابوں سے محبت ہوتی ہے, جنہیں درسگاہوں سے محبت ہوتی ہے, جنہیں اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم دوستوں سے محبت ہوتی ہے, اسے دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. اسے دہشت گرد کہا جاتا ہے. کہ اس ملک کو آزاد کرانے میں ہمارے تمام ہندوستانیوں کا ہاتھ ہے. اگر کوئی یہ شخص کہتا ہے کہ ہندوستان صرف آزاد ہوا ہے ایک مذہب کی بنیاد پر یا ایک فرقے کی بنیاد پر, تو ہندوستان کی آزادی ناقص ہوگی, ادھوری ہوگی, مکمل نہیں ہو سکتی. گویا کہ ہندوستان آزاد ہوا ہے تو ہندو بھی تھے, مسلم بھی تھے, سکھ اور عیسائی بھی تھے. تمام مذہب کے لوگوں نے مل کر ایک بینر تلے, ایک جھنڈے تلے اس ملک کے حق کے لیے, اس ملک کے لیے لوگوں نے اپنا آواز اٹھایا, بلند کیا اور انگریزوں کو 1947 میں یہاں سے بھگایا. تب جا کر ہمارا ملک آزاد ہوا ہے. اور ہاں, اس بات کو یاد رکھیں, کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک, منی پور سے لے کر راجستھان تک, ہندوستان کے چپے چپے اور گوشے گوشے میں بسنے والا ہر رام اور رحیم کو پورا حق ہے اور اس حق کو کوئی چھین نہیں سکتا. اور ایک مسلمان کو مسجد تک جانے کی آزادی ہے, اور ایک ہندو کو مندر تک جانے کی آزادی ہے, اور ایک کرسچن کو چرچ تک جانے کی آزادی ہے. گویا کہ تمام مذاہب کے لوگ اپنے مذہب کے اعتبار سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. یہ ملک آزاد ہے. آزاد ملک میں تمام مذاہب کے لوگ اپنے مذہب کے اعتبار سے زندگی گزار سکتے ہیں.